जी अब निकालें कुरान पाक। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिहा और सूरह बकरा का हमने इजरा कहां तक कर लिया था? बिमा कानू यकज़िबून तक, ठीक है ना। अब उससे आगे इजरा करना, ठीक है। पीछे वाली तरकीब सारी अच्छे तरीके से याद है? हाँ जी चलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बइज़ा की लालहुम, बा मुफरद है या मुरक्कब? इसम फेल हर्फ, आमिला गैर आमिला, गैर आमिला की कौन सी किस्म है? क्या नाम है? इसको यहाँ क्या कहेंगे? इस आतफा या इस्तीनाफिया, ठीक है। इज़ा मुफरद है मुरक्कब, इसम फेल हर्फ, इसम की कौन सी किस्म है? ये अस्माए ज़ुरूफ में से, ये किस में से है? अस्मा। मैंने आपको कहा था नावे मीर वालों ने जब इसम की अलामतें बयान किया ना, तो जो आगे इसम की अक़साम है उनको अलामतों में शामिल नहीं किया, इसलिए कि चूंकि वो इसम हैं उनसे पता चल जाता है, वगरना इनको शामिल कर लेना चाहिए था। अस्माए इशारात, अस्माए मौसूलात और अस्माए ज़ुरूफ वगैरह ज़ालिका, इनको भी इसम की अलामतें बना लेना चाहिए था, लेकिन चूंकि ये मुस्तकिल इसम की अक़साम है, इससे इसम का होना पता चल जाता है, इसलिए बयान ना भी करें तो तब भी अलग कोई बात नहीं है, वगरना ये अलामतों में शामिल कर ले। आगे बात समझ। अब उसके बाद है इज़ इज़ा, एक इज़ होता है एक इज़ा होता है, ये इज़ा आ गया ना। अब मैं आपको एक छोटा सा तरीका बता दूं। अल मुनजिद पढ़िए यहाँ जी, बोले वो ऊपर सामने पढ़ी, उठा ले जी। तो आपके सामने कोई भी लफ्ज आए ना जी, अब उसकी तहकीक देखनी हो तो अब इसके साथ साथ मैं आपको तरीका बताता जाऊंगा। तो सबसे पहले नंबर पर आप अल मुनजिद निकाल लिया करें। अल मुनजिद की खसूसियत यह है कि ये इब्तदाई चीजें बयान कर देते, ठीक है ना। मिसाल के तौर पर हमारे सामने अब ये लफ्ज आ गया, क्या? जी अब इन्होंने पहले नंबर पर लिखा है इज़ किसके लिए आता है? ज़माना माजी के लिए आता है और ये ज़र्फ है। इसके बाद हमेशा जुमला वाक़ई होता है और वो भी जुमला को क्या करते हैं, और कभी जुमला को हज़फ भी कर देते हैं। अब इसके साथ जो फ़वायद है ना, जैसे पहले हम पढ़ते हैं फ़वायद मुतफ़र्रिका, उनके अंदर इन फ़वायद को भी आप एक कापी बना लें, उन पे लिखते जाना। अब इन्होंने कायदा बयान कर दिया इज़ किसके लिए आता है? माजी के लिए आता है और ये ज़र्फ है। इसके बाद हमेशा क्या आएगा? जुमला आएगा। आगे समझ। कभी कभी जुमले को हज़फ भी क्या करते हैं? कर देते हैं, और इसके इवज़े तनवीन लाते हैं। कभी कभी इसके एवज में क्या भी जुमला। आगे समझ। जैसे ही ना इज़ काना कदा था ना, आगे समझ, इज़ काना कदा को भी कर देते हैं, ही ना इज़ आ जाता है, ठीक है, पता चल जाएगा। तनवीन लाते हैं। जैसे मता जाअकुम अल मौतो फहीना इज़न तालमून, ठीक है, फहीना इज़। तो कहते हैं ये असल में यूं है, फहीना इज़ युहयी तालमून। और कभी मफाजात के लिए भी आता है, यानी इस जो होता है ये कभी कभी मफाजात के लिए। मफाजात का मान होता है किसी शय का अचानक सामने आ जाना। आगे बात सुन। मसलन एक आदमी कहता है मैं घर से निकला, खरज तो मिनल बैते फ़इज़ा सबउ मौजूदुन, अचानक मैंने आगे देखा दरिंदा मौजूद था। आगे बात समझ में। आगे क्या लफ्ज आया है
جیسے بینما انا جالسن اذ جاء زید، اور کبھی لام تعلیل کے معنی میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، جیسے ضربت ابنی اذ ساء، میں نے اپنے بیٹے کو مارا اس وجہ سے کہ اس نے گستاخی کی ہے۔ اب اس کے بعد آگے اذا، اذا زمانہ مستقبل کے لیے ظرف ہے اور شرط کے معنی کو متضمن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، شرط کے معنی کو، ہاں جی، یار وہ دوسرے بڑے لفظوں والی لیا کرے نا، تو یہ کس کے معنی کو متضمن ہوتا ہے؟ شرط کے معنی کو متضمن ہوتا ہے، جیسے اذا تحتا، آگے کیا ہے، فنجبتا، جہاں جی، چلو، تو جس وقت تو کوشش کرے گا پس تو کیا ہے، کامیاب ہو جائے گا، جب تم کوشش کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور حرف مفاجات بھی ہے، یعنی اضابی مفاجات کے لیے اس بھی آتا ہے اور اضابی مفاجات، جیسے خرجتو فاذا اسد بالباب، میں نکلا تو اچانک دروازے پہ شیر کھڑا تھا۔ لو جی بات آگے سمجھ۔ اب انہوں نے یہ مختصر از کا بھی تعارف بتا دیا اور اذا کا بھی تعارف بتا دیا، اب آپ نے الگ فوائد متفرقہ کے اندر اس کو کیا کرنا ہے، از کا فائدہ اور اذا کا فائدہ لکھ لینا ہے، اور جب فوائد متفرقہ لکھ لیں گے پھر میں نے آپ سے ٹیسٹ بھی لینا ہے اور سننا بھی ہے، یاد بھی کرنا ہے، یہ بتا کے سمجھ۔ اب یہاں آ گیا بَإِذَا، اذا بن گیا ظرفیہ متضمن بمانا شرط، کیا بن گیا، شاباش۔ اب اس کے بعد لفظ کیلا، پہلے یہ بتائیں کہ کیلا سیگا کون سا ہے، فعل، باب، ہفت اقسام، شش اقسام، سی اقسام، اس کی مصدر کیا ہے، القول، کیا معنی اس کا، کہنا۔ کیلا ماضی مجہول کا سیگا، کالا معنی اس نے کہا، کالا معنی کالا، ان دونوں نے کہا، کالو ان سب نے کہا، ان تمام نے کہا، کالت اس ایک عورت نے کہا، کالتا یقولو کہتا ہے یا کہے گا وہ ایک آدمی، یقولانے یقولونا، کیلا منا کہا گیا، آگے بات سمجھ میں نا۔ اب ہم نے عبارت کے ساتھ ساتھ ترجمہ کرنے کا بھی طریقہ سیکھنا ہے، وہ یہی ہے، کوئی بھی کلمہ آ جائے اس کی مصدر لے لیں، اس سے ماضی مضارع نفی تاکید امر جاز کوئی نہ کوئی گردان کا ترجمہ پڑھ لیا کرے، کبھی اس گردان کا کبھی اس گردان کا، ٹھیک ہے۔ اب کیلا کے اندر کون سا قاعدہ چلا ہے، شاباش، قاعدہ بھی بیان کریں اور چلائیں بھی، سے کیسے چلائیں گے، آجے بات سمجھ۔ کیلا مفرد ہے مرکب، اسم فعل حرف، متصرف ہے غیر متصرف، ناقص ہے تام، معروف ہے مجہول، لازمی ہے یہ متعدی، ماضی ہے مضارع، اس پر کتنی بحث ہوگی، اعراب کے لحاظ سے بحث کریں گے، فعل کے لحاظ سے بحث کریں گے، ٹھیک ہے، 2 میں سے 12 میں سے فاعل تلاش کریں گے کہ نہیں، فعل تلاش کریں گے، اس کا فعل کون بنے گا، جی نائب فعل، شاباش، کیونکہ فعل معروف کیا عمل کرتا ہے اور فعل مجہول کیا عمل کرتا ہے، اس کا نائب فعل کون بنے گا، کون بنے گا، هو لہم، لام مفرد ہے مرکب، اسم فعل حرف، عاملہ غیر عاملہ، عاملہ کی کون سی قسم ہے، کیا نام اس کا، ہم ضمیر عامل یا معمول، اس کا عامل کون بنے گا، اس کی حالت کون سی بنے گی، یہ جار مجرور کس کے متعلق ہوگا، بَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اب اس کی ترکیب کریں، کیسے کریں گے، باؤ استینافیہ، اذا ظرفیہ متضمن بمعنی شرط، نائب وزمین نائب فعل، لام جارا، ہم ضمیر اس کے مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر، لا تفسد، فعل اپنے فعل سے، فعل اپنے نائب فعل سے مل کر جملہ فعلی ہو کر قول، لا تفسدو کون سا سیغہ بنے گا، فعل، باب، ہفت اقسام، شش اقسام، لا تفسدو کی مصدر کیا آئے گی، الفساد، کیا معنی اس کا، ثلاثی مجرد کی مصدر کیا آئے گی، الفساد، عام لفظ استعمال کرتے ہیں فتنہ فساد، تو فساد ثلاثی مجرد کی مصدر ہے، لا تفسدو مفرد ہے مرکب، اسم فعل حرف، متصرف ہے غیر متصرف، ناقص ہے تام، معروف ہے مجہول، لازمی ہے متعدی، ماضی ہے مضارع، اس پر کتنی بحث ہوگی، اعراب کے لحاظ سے بحث کریں گے، اس کی حالت کون سی، اس سے پہلے عامل ناصب ہے، عامل جازم ہے، حروف جازمہ اپنے کتنے پڑھے ہیں، کون کون سے، اب لا تفسد، لا تفسدو کے اندر کون سا حرف جازمہ موجود ہے، لا، شاباش، یہ کیا عمل کرتا ہے،
आजी बस अब ये सीगा 12 में से 2 में से है, इसका फ़ैल तलाश करेंगे, क्या कहेंगे? ला तुफसिदू फिल अर्द फी मुफरद मुरक्कब, इसम फिल हर्फ आमला गैर आमला क्या अमल करता है? अल अर्दे आमिल या मामूल, इसका आमिल कौन है? इसकी हालत कौन सी बन गई? ये जार मुझे किसके मुतल्लिक होगा? ला तुफसिदू। अब ला तुफसिदू फिल अर्दे की तरकीब करें, कैसे करेंगे? ला तुफसिदू ला तुफसिदू फिल अर्दे फेल बा फाइल, फेल अपने फाइल मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेल इंशाइया होकर मकूला, कौल अपने मकूले से मिलकर शर्त, ठीक है। कालू मुफरद मुरक्कब, कालू पहले बता सीगा कौन सा है? फेल, असल में क्या आएगा? कौन सा कहता चलेगा? शाबाश, कहता जारी करें, कैसे करेंगे जी? कालू मुफरद मुरक्कब, इसम फेल हर्फ मुतसर्रिफ गैर मुतसर्रिफ, नाकिस है ताम, मारूफ है मजहूल, लाज़मी मुतअद्दी, माज़ी है मुज़ारे, इस पर कितनी बहस होगी? इराब के लिहाज से बहस करेंगे, फ़ाइल के लिहाज से बहस करेंगे, सीगा 2 में से 12 में से, फ़ाइल तलाश करेंगे कि नहीं, क्या कहेंगे? शाबाश। आगे लफ्ज़ आ गया इन्नमा नहनु, इन्ना मुफरद मुरक्कब, इसम फेल हर्फ आमला गैर आमला, उर्फ आमला की कौन सी किस्म है? क्या नाम है इसका? शाबाश। अब काला यकूलू, यहाँ इन्ना पढ़ेंगे अन्ना पढ़ेंगे? इन्ना, क्यों इन्ना पढ़ेंगे? अलकौल। अब इन्नमा नहनु में मा ये मुफरद मुरक्कब, इसम फेल हर्फ, ये मा कौन सा बनेगा? इस नहीं, इसका कैदा भी नहीं पढ़ा, कैदा शरा में तुमने आ रहा है, आप अभी सुन ले। एक आगे माँ आएगा, इसको कहते हैं माँ काफा। क्या कहते हैं? काफे का मन होता है रोकने वाला, काफा का मन क्या होता है? रोकने वाला। ये माँ जिस वक्त हुरूफ मुशब्बा बफेल के बाद आ जाए तो ये इनके अमल को रोक देता है। क्या करता है? इनके अमल को, फिर दोबारा बोले, क्या करता है? इनके अमल को रोक देता है। अब हुरूफ मुशब्बा बफेल कितने हैं? 6। ये 6 के आखिर में आ जाता है। लैता के बाद भी आता है, लाल्लमा के बाद भी आता है, इन्ना के बाद भी आता है, इन्नमा के बाद भी आता है, लाकिन्ना वगैरह के बाद भी आता है। इनके बाद माँ आ जाए तो इस माँ को क्या कहते हैं? तो काफे का माना क्या हुआ? रोकने वाला। ये क्या करता है? इन हुरूफ के अमल को रोक देता। अब थोड़ा सा अगर पीछे सरफ में जाए तो आपने पढ़ा था क्या? माजी एहतमाली बनाने का क्या तरीका था? माजी तमन्नाई का क्या तरीका था? लेकिन उल्टा बोलता है ना, आगे समझ। तो अब जरा गौर करें, हुरूफ मुशब्बा बफेल आपने कौन से पढ़े हैं? लैता लाअल्ला, इनके बारे में हमने पढ़ा है कि लैता लाअल्ला ये इसम पर दाखिल होते हैं। मुब्तदा को इनका इसम कहते हैं, खबर को खबर कहते हैं। अब लैता जो है ये फेल माजी पर आ गया, माजी पर तो लैता आ नहीं सकता, तो फिर ये क्या करते हैं? लैता के आखिर में माँ लगा देते हैं, लाल्ला के आखिर में क्या करते हैं? माँ लगा देते हैं। अब जब ये लैता और लाल्ला के बाद माँ आ जाए ना, इसको कहते हैं माँ काफा। ये क्या करते हैं? इनके अमल को रोक देता है। जब इनके अमल को रोक दिया तो अब ये फेल पर भी दाखिल हो जाता है। इसीलिए माजी तमन्नाई व माजी एहतमाली की शुरू में लैतमा और लाल्लमा, अकेला लैता या लाल्ला नहीं आ सकता, जब माँ लगेगा तो फिर आएंगे, वगरना नहीं आएंगे। अब यहाँ कालू इन्नमा के बाद, इन्ना के बाद आ गया माँ, तो अब इसको क्या कहेंगे? माँ काफा। तो अब इसने क्या किया? इसके अमल को रोक दिया। अब इस इन्नमा का नाम क्या रखते हैं? इसको कहते हैं कलमा हसर। क्या कहते हैं? इन्नमा को क्या कहते हैं? कलमा हसर। क्या कहते हैं? कलमा हसर। अब एक कहता और ज़हन में रखे, जहां भी इन्नमा आएगा ना, उसके बाद जो कलमा आएगा वो मुब्तदा बनेगा, और इन्नमा की तरकीब नहीं करनी है। इन्नमा को कलमा हसर कह के छोड़ देना है। इन्नमा को कलमा हसर कह के छोड़ देना है। इन्नमा को कलमा हसर कह के छोड़ देना है। अब इसका अमल हो गया बातिल, ये कुछ भी नहीं कर सकता। आगे बात समझ। तो इसको क्या करेंगे? हम अलग कर देंगे। अब यूं कहेंगे इन्नमा कलमा हसर, बस इसने ना तो कोई आगे अमल करना है ना तरकीब। अब इन्नमा के बाद क्या आ गया? इसम आ गया, तो हम इसको क्या करेंगे? मुब्तदा बनाएंगे। अब नहनु मुफरद मुरक्कब, इसम फेल हर्फ, मोरब मबनी, मबनी अल असल है गैरुल असल, गैरुल असल की कौन सी किस्म है? क्या नाम है इसका? ये ज़मीर मरफू है मनसूब, मुत्तसिल है मुनफसिल। अगर ज़मीर मरफू मुनफसिल कलाम की इब्तदा में आ जाए तो तरकीब करने का क्या तरीका पड़ा था? शाबाश। अब मुस्लिहूना ये मरफूआत में से है। मरफूआत कितने पढ़े आपने? नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6, नंबर 7, नंबर 8।
اب یہ ان میں سے ہے. اچھا یہ بات ذہن میں رکھیے, ہم نے پیچھے پڑھے تھے 8 مرفوعات ہیں, ذرا 2-3 اور بھی شامل کر لیں تو اچھا نام الگ الگ. افعال مقاربہ کا جو اسم ہے وہ بھی مرفوع ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے. اس کو مرفوعات میں شامل کیا نہیں شامل کیا, اس کو بھی شامل کر لیں. تو یہ لوگ کیوں نہیں شامل کرتے؟ وہ کہتے ہیں چونکہ افعال ناقصہ مقاربہ کا عمل ہے کہ اس لیے اس کو شامل نہیں کرتے. جب اس میں کا عمل ایک ہے شامل نہیں کرتے تو پھر الگ قسم بھی نہیں بنانی چاہیے تھی. بات نہیں سمجھے, اس لیے اس کو آپ الگ شامل کر لیں. 8 مرفوعات پہلے پڑھے ہیں. نامہ افعال مقاربہ کا اسم, افعال مقاربہ کا اسم کتنے ہو گئے؟ اب اس کے بعد افعال مدح و ذم, یہ 2 اسموں کا تقاضا کرتے ہیں, ایک کو فاعل کہتے ہیں اور ایک کو مخصوص بالمدح یا مخصوص بالذم کہتے ہیں. اب یہ بھی دونوں مرفوع ہوتے ہیں, ان 2 کو بھی شامل کر لیں تو کتنے ہو جائیں گے؟ 11. آگے سمجھ, کتنے ہو گئے؟ 11. کتنے ہو گئے؟ افعال تعجب کا بھی فاعل آتا ہے یا نہیں آتا؟ اس کو بھی شامل کیا یا نہیں کیا؟ نہیں کیا, اس کو بھی شامل کر لیں تو کتنے ہو جائیں گے؟ 12. اب یوں کہہ لیں کہ مرفوعات 12 ہو گئے. نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3, نمبر 4, نمبر 5, نمبر 6, نمبر 7, نمبر 8, نمبر 9, نمبر 10, نمبر 11, نمبر 12, ان کو بھی افعال کیا ہے مرفوعات میں شامل کر لیں. اب مصلحون یہ ان 12 مرفوعات میں سے کون سا مرفوع بنے گا؟ خبر بنے گی. ٹھیک ہے, اس کی حالت کون سی بن گئی؟ 16 قسموں میں تلاش کریں گے. جی بالکل تلاش کریں گے. یہ کون سی قسم ہے؟ اونچی بولے. جمع کی کتنی قسمیں پڑھی آپ نے؟ نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3. یہ کون سی بنے گی؟ جمع حقیقی. اس کا اعراب کیا آئے گا؟ اعراب الحرف ہے, اعراب الحرکت, اعراب لفظی ہے, اعراب تقدیری, اعراب الحرف آئے گا. اعراب الحرف کیسے آتا ہے؟ آ جائے گی بات سمجھ میں, پتہ چل جائے گا. اب نحنو جملہ اسمیہ کی طرف چلے. جملہ اسمیہ کے کتنے قواعد پڑھے ہیں؟ 19. اب یہاں کون سا قاعدہ چلے گا؟ 11. قاعدہ نمبر 11 کیا پڑھا تھا؟ آجے بس. اب ترکیب یوں کریں گے, کالو فعل با فاعل, انما کلمہ حصر, نحنو مبتدا, مصلحون خبر. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر مقولہ ہوا کالو قول کا, قول اپنے مقولے سے مل کر جزا ہو گئی اذا کی, شرط اپنی جزا سے مل کر جملہ شرطیہ جزائیہ ہو گیا. آ جائے گی ترکیب. اب ترکیب کریں سارے, جلدی بولے شامل. جی ترکیب آ جائے گی سمجھ میں. اس ترکیب اور اجرا میں سے کوئی بات نہ سمجھ آئی ہو, کوئی سوال ذہن میں ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں.